اللہ ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपके एस्ट्रोलॉजर। आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए एक और इंतहाई इंफॉर्मेटिव वीडियो जो कि होगी कॉम्पेटिबिलिटी के बारे में। कैंसर से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन और पाइसेस से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन जब शादी जैसे मुकद्दस बंधन में बनना चाहते हैं, जिंदगी में कोई काम साथ करते हैं, पार्टनरशिपिंग करते हैं, जिंदगी के रास्तों में साथ चलना चाहते हैं, तो इनकी कॉम्पेटिबिलिटी आपस में कैसी रहती है ये मैं आप लोगों को अपने इस वीडियो में बताऊँ। हम बात करेंगे कैंसर और पाइसेस से ताल्लुक रखने वाले अफराद के कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में, इमोशंस के बारे में, कॉन्फिडेंस के बारे में, लव एंड रोमांस के बारे में, पार्टनरशिपिंग के बारे में और प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस के। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक अहम रिक्वेस्ट आप लोगों से करती चलो, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कोई भी मैसेज आप लोग मुझे करना चाहते हैं एस्ट्रोलॉजी के हवाले से, राइटर बनवाना चाहते हैं, प्लैनेट्स की मालूमात चाहते हैं या स्टोन्स के बारे में पूछना चाहते हैं, तो आप लोग मुझे मेरी जीमेल आईडी या इंस्टाग्राम आईडी के ऊपर मुझे मैसेज कर सकते हैं। मुझे जो चीज़ें रिक्वायर्ड हैं उसमें होगा आपका फुल नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ एंड प्लेस ऑफ बर्थ। ये 4 चीज़ें मुझे रिक्वायर्ड होंगी, तो इंशाअल्लाह मैं जल्द अज जल्द आप लोगों को आपके मैसेजेस के, आपके क्वेश्चंस के आंसर्स कर सकूँ। अपने वीडियो में आगे बढ़ते हैं। एक अहम बात आप लोगों को बताती चलूँ, पाइसेस से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन और कैंसर से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन ये मिलकर एक गहरा जज्बाती और परवरिश करने वाला रिश्ता तश्कील दे सकते, क्योंकि इन दोनों स्टार साइंस में एक दूसरे के जज्बात और जरूरियात का फिक्री इदराक होता है। पाइसेस से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन जो होते हैं बहुत सेंसिटिव होते हैं, हमदर्द होते हैं और गहरे जज्बाती रवाबित के ख्वाहिशमंद होते हैं, जबकि कैंसर से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन जो होते हैं देखभाल करने वाले होते हैं और जज्बाती तहफ़्फ़ुज़ की कदर। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, जानते हैं तफसीलात में। सबसे पहले बात करेंगे इन दोनों स्टार साइंस की कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में। पाइसेस से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन जो होते हैं ये लोग हमदर्दी के साथ डायरेक्ट बातचीत करने वाले अफराद होते हैं। पाइसेस वाले अफराद जज्बात को गहरी सतह पर समझ सकते हैं और अपनी गुफ्तगू में बामायने कनेक्शन तलाश। जब बात आएगी कैंसर से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन के बारे में, ये अफराद जज्बाती और परवरिश करने वाले होते हैं। ये अफराद गहरे जज्बाती बंधन की कदर करते हैं और अपने साथी के साथ बेहतरीन रिलेशंस की सतह पर जुड़ने की कोशिश करें। जब बात आएगी इनकी कॉम्पेटिबिलिटी के बारे में, तो पाइसेस से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन और कैंसर से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन बेहतरीन कम्युनिकेशन स्किल्स रखते हैं, क्योंकि इन दोनों स्टार साइंस में एक दूसरे की जज्बाती ज़बान को समझने में आसानी होती है और ये दोनों स्टार साइंस अपने जज्बात को खुले दिल से बातचीत कर सकते हैं और अपनी गुफ्तगू के जरिए एक मजबूत जज्बाती बंधन बना सकते। अब बात करेंगे इनके इमोशंस की। सबसे पहले बात करूंगी पाइसेस से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन के बारे में। यह अफराद इंतहाई जज्बाती होते हैं और अपने रिलेशंस में जज्बाती गहराई और कुर्बत तलाश करते हैं। ये लोग हमदर्द और समझने वाले पार्टनर्स भी साबित। जब बात आएगी कैंसर से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन के बारे में, ये अफराद भी इंतहाई जज्बाती होते हैं और अपने रिलेशंस में जज्बाती तहफ़्फ़ुज़ और राहत के ख्वाहिशमंद होते हैं। ये अफराद देखभाल करने वाले और बेहतरीन पार्टनर्स साबित हो। जब बात आएगी इनकी कॉम्पेटिबिलिटी के बारे में, तो पाइसेस से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन और कैंसर से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन एक गहरा जज्बाती ताल्लुक रखते हैं जो गहरे परवरिश करने वाले और मुआविन ताल्लुकात का बायस बन सकता है। ये अफराद डायरेक्ट तौर पर एक दूसरे के जज्बात को समझते हैं और एक दूसरे के लिए जज्बाती मदद भी फराहम कर सकते हैं, जिसकी इन दोनों स्टार साइंस को अपनी जिंदगी में ख्वाहिश हो। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे इन लोगों के कॉन्फिडेंस के बारे में। सबसे पहले बात करूंगी पाइसेस से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन के बारे में। ये अफराद बहुत जल्द भरोसा करने वाले अफराद होते हैं और बाज़ औक़ात अपनी हमदर्दाना फितरत की वजह से कहीं कहीं जो है वो नुकसान भी उठा लेते हैं। ये अफराद जज्बाती ताल्लुक और ईमानदारी की कदर करने वाले। बात करेंगे कैंसर से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन के बारे में। ये लोग काफ़ी हद तक किसी पर एतमाद करने में मोहतात रहते हैं और किसी पर एतमाद पर पैदा करने में लोगों को टाइम भी लग सकता है। ये लोग जज्बाती तहफ़्फ़ुज़ की कदर करते हैं और एतमाद की किसी भी खिलाफ वर्जी से मजरूह हो सकते हैं, मतलब डिसहार्ड हो सकते हैं। अब बात करेंगे इनकी कॉम्पेटिबिलिटी के बारे में, तो पाइसेस से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन और कैंसर से ताल्लुक रखने वाले मर्द और खवातीन दोनों ही एतमाद और जज्बाती तहफ़्फ़ुज़ की कदर करते हैं, जो इनके ताल्लुकात की मजबूत बुनियाद बना सकते हैं। लेकिन एक मशवरा इनको दिया जाता है कि इनको अपने रिश्ते में किसी किसी जगह
پر صبر اور ایک دوسرے کی کمزوریوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آگے بڑھیں گے، بات کریں گے لو اینڈ رومانس کے بارے میں۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں پائسس سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین کے بارے میں۔ یہ افراد کافی رومانٹک ہوتے ہیں اور اپنی محبت کے معاملے میں گہرے جذباتی روابط تلاش کرتے ہیں۔ پائسس سے تعلق رکھنے والے افراد اپنے ساتھی کے لیے خوابیدہ اور پرورش کا ماحول پیدا کرنے سے لطف اندوز ہو۔ جب بات آئے گی کینسر سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین کے بارے میں، یہ افراد ایک پرورش کرنے والا رشتہ بناتے ہیں اور اپنی محبت میں جذباتی قربت تلاش کرتے ہیں۔ کینسر سے تعلق رکھنے والے افراد ایک گرم اور پیار کرنے والا گھریلو ماحول پیدا کرنے سے لطف اندوز۔ جب بات آ جائے گی ان کی کمپیٹیبلٹی کے بارے میں، تو پائسس سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین اور کینسر سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین ایک گہرا، پیار کرنے والا اور جذباتی طور پر ایک دوسرے کی خواہشات کو، ضروریات کو پورا کرنے والا رشتہ بنا سکتے ہیں۔ ان دونوں اسٹار سائنس کے لیے اپنی ساتھی کی پرورش اور محبت بھرا ماحول پیدا کرنے کی فطری صلاحیت جو ہوتی ہے ان لوگوں کے اندر موجود۔ آگے بڑھیں گے، بات کریں گے ان کے پارٹنر شپنگ کے بارے میں۔ سب سے پہلے بات کرتی ہوں پائسس سے تعلق رکھنے والے اپنے بھائی بہنیں مرد اور خواتین کے بارے میں۔ یہ افراد ہمدردی کو پسند کرتے ہیں اور تخلیقی صلاحیتوں کی قدر کرتے ہیں۔ یہ لوگ ہمیشہ ایک ایسے ساتھی کی تلاش میں رہتے ہیں جو ان کی جذباتی گہرائی اور حساسیت کی، ان کی سینسٹیوٹی کی تعریف کر سکے۔ اب بات کریں گے کینسر سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین کے بارے میں۔ کینسیرینز جو ہوتے ہیں وہ بہت جذباتی ہوتے ہیں، اچھے روابط قائم کرنے والے ہوتے ہیں، خاندان اور تحفظ کی قدر کرنے والے ہوتے ہیں۔ یہ لوگ ایک مستحکم اور پروان چڑھانے والا رشتہ چاہتے ہیں۔ جب بات آئے گی ان کی کمپیٹیبلٹی کے بارے میں، تو پائسس سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین اور کینسر سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین اپنے رشتوں میں جذباتی تعلق اور استحکام سے متعلق اقدار کا اشتراک کرتے ہیں۔ یہ دونوں اسٹار سائنس ہی تحفظ اور عزم کے احساس کی تعریف کرتے ہیں۔ آگے بڑھیں گے، بات کریں گے ان لوگوں کی پرابلمس کے سولوشنز کے بارے میں، مسائل کو حل کرنے کے بارے میں، ان کی کمپیٹیبلٹی کے بارے میں۔ لیکن سب سے پہلے میں نیچر کی بات کروں گی۔ پائسس سے تعلق رکھنے والے افراد جو ہوتے ہیں، یہ لوگ ہمدردی کے ساتھ مسائل حل کرنے والے افراد ہوتے ہیں۔ یہ لوگ کسی بھی پرابلمس کا سولوشن نکالنے میں جذبات اور احساسات پر غور کرتے ہیں، جو کبھی کبھی، اکثر اوقات یہ لوگ کبھی کبھی بھی میں کہوں کہ اپنے بڑے تصادم سے بچ جاتے ہیں، بڑے حادثے سے بچ جاتے ہیں اور رشتوں میں ہم آہنگی تلاش کرتے رہتے ہیں۔ جب بات آئے گی کینسر سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین کے بارے میں، یہ افراد بھی ہمدردی کے ساتھ مسائل حل کرنے والے افراد ہوتے ہیں جو جذباتی بہبود کو ترجیح دیتے ہیں۔ کینسیرینز جو ہوتے ہیں وہ زیادہ محتاط انداز کسی بھی پرابلم کے سولوشنز کے لیے اختیار کر سکتے ہیں۔ جب بات آئے گی ان کی کمپیٹیبلٹی کے بارے میں، تو پائسس سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین کا ہمدردی کے ساتھ مسائل حل کرنے کا انداز کینسر سے وابستہ مرد اور خواتین کے نقطہ نظر کے ساتھ اچھی طرح سے گونج سکتا ہے۔ اگر یہ دونوں اسٹار سائنس ایک دوسرے کے مسائل حل کرنے کے طریقوں کی تعریف کرتے ہیں تو یہ لوگ مؤثر طریقے سے مل کر کام کر سکتے ہیں۔ آخر میں ایک اہم بات جو میں آپ لوگوں کو ان دونوں اسٹار سائنس کے بتاتے میں چلوں کہ پائسس سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین اور کینسر سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین میں کمپیٹیبلٹی کی بہت اچھی بہترین صلاحیت موجود ہے۔ ان دونوں اسٹار سائنس کی مشترکہ جذباتی گہرائی اور جذباتی قربت کی خواہش ایک پیار کرنے والا بہترین معاون رشتہ بنا سکتی ہے۔ دونوں اسٹار سائنس ہی ڈائریکٹلی ایک دوسرے کی ضروریات اور جذبات کو سمجھتے ہیں، جو ایک مضبوط جذباتی تعلق کو فروغ دینے والا رشتہ بنا سکتا ہے۔ یہ لوگ گہرا اور پیار کرنے والا رشتہ برقرار رکھنے کے لیے ان لوگوں کو ایک دوسرے کے جذبات اور بات چیت کے انداز کو سمجھنے کی ضرورت ہوگی، اور کہیں کہیں جہاں ضرورت پڑتی ہے ان لوگوں کو صبر کرنے کی اور کمپرومائز کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اسی طرح سے یہ لوگ دوسرے اچھے اسٹار سائنس کی طرح بہترین جوڑی بن کر، مثالی جوڑی بن کر دنیا کے سامنے آ سکتے۔ یہ میری ویڈیو تھی پائسس سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین اور کینسر سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین کی کمپیٹیبلٹی کے بارے میں۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی۔